काफ़ी दिनों से सोशल मीडिया पे एक खबर जो है बड़ी गर्दिश कर रही है, वायरल हो रही है। दानिया मलिक के नाम से कि इन्होंने एक वकील से अब शादी कर ली है। साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि ये शादी किन शराइत पर हुई है। तो हमारे साथ एडवोकेट लियाकत गबोल मौजूद हैं, जो कि दानिया शाह के वकील भी हैं। खबरें तो ये गर्दिश कर रही हैं कि आपने जो है दानिया शाह से शादी की है। मैसेजेस आ रहे हैं कि जी आपको मुबारक हो, आपने शादी की है। दानिया शाह का वकील हूँ और हम ख़ानदानी लोग हैं और ऑलरेडी मैं मैरिड हूँ। देखिए जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ सिटी कोर्ट कराची में और काफ़ी दिनों से सोशल मीडिया पे एक खबर जो है बड़ी गर्दिश कर रही है, वायरल हो रही है। दानिया मलिक के नाम से, जो आजकल दानिया शाह के नाम से मशहूर है, आमिर लियाकत की ये बेवा भी है और आमिर लियाकत के मुख्तलिफ केसेस के सिलसिले में अदालतों में पेश होती आ रही हैं कि इन्होंने एक वकील से अब शादी कर ली है। वकील कहाँ का है और आखिर ये शादी कैसी हुई, कब हुई और क्या वकील का ताल्लुक़ कराची से है या किसी और शहर से है, आज इन तमाम हक़ाइक़ से हम पर्दा उठाएंगे और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि ये शादी किन शराइत पर हुई है और ये शादी सोशल मीडिया या पब्लिसिटी स्टंट है या वाकई में शादी हुई है। और इस शादी के बाद जो उनके केसेस चल रहे थे, आमिर लियाकत की जायदाद और दीगर मामलात के से मुतल्लिक़ जो केसेस चल रहे थे, उन पर क्या असर होगा। इस वक्त हमारे साथ एडवोकेट लियाकत गबोल मौजूद हैं, जो कि दानिया शाह के वकील भी हैं तमाम केसेस में। चाहे FIA ने जो उनके खिलाफ FIR दर्ज की थी उसमें भी वकील हैं और कुछ और दरख्वास्तें दायर हुई थी कराची में, ये उनकी वकालत कर रहे थे। बहुत शुक्रिया एडवोकेट लियाकत गबोल साहब। सर, ख़बरें तो ये गर्दिश कर रही हैं कि आपने जो है दानिया शाह से शादी की है। सबसे पहले ये बताएं कि इस बात में कितनी सदाकत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल मुझे ये पता चला कि एक वीडियो वायरल हुई है और सोशल मीडिया के ऊपर और जियो की हेडलाइन में चल रहा है कि दानिया शाह ने जो ना अपने वकील के साथ शादी कर ली है। तो मुझे भी बड़ा शौक़ हुआ क्योंकि मैं भी उसका वकील हूँ और हालांकि मुझे उन्होंने नहीं बताया इस बात का। तो उसके बाद जब मैंने इसकी तस्दीक की तो मुझे पता चला कि कोई हकीम है मुल्तान का, उसने उसके साथ शादी की है। लेकिन बार बार जो है ना जब वो वकील का नाम आता है तो बहुत सारे जो मेरे दोस्त हैं और मेरे जो कुलीग हैं, जो मेरे जानने वाले हैं, जिनको ये पता चला क्योंकि ये सोशल मीडिया पे पोस्टें वायरल हुई हैं और मेरे पास भी व्हाट्सएप पे जो है काफ़ी आए जिसका अंदर मुबारकबाद के मैसेजेस आ रहे हैं कि जी आपको मुबारक हो, आपने शादी की है। तो मैं बड़ा परेशान हुआ, मेरी फैमिली बड़ी परेशान, मेरे दोस्त बड़े परेशान। मैंने कहा भाई ऐसा कुछ नहीं हुआ, मैंने कोई शादी नहीं की है, ये जो आप लोग समझ रहे हैं ये गलत फहमी है। और उसके बाद मैंने आज सुबह दोस्तों से मशवरा किया कि मुझे इसकी तरदीद करनी चाहिए कि मैं जस्ट दानिया शाह का वकील हूँ और हम ख़ानदानी लोग हैं और ऑलरेडी मैं मैरिड हूँ, मेरे 4 बच्चे हैं और मैंने किसी दानिया शाह से शादी नहीं की है। जस्ट वो मेरी एक क्लाइंट है। मैं केसेस की हद तक उसकी वकालत करता हूँ। जब FIA ने उसको गिरफ़्तार किया था साइबर क्राइम केस के अंदर, जब उसको लोधरा से लाया गया कराची के अंदर, तो उस वक्त मैं उसका वकील बना और 2 महीने ये जेल के अंदर रही है और उसकी मैंने वकालत की। इवन कि इसकी हाई कोर्ट से मैंने जो है ना ज़मानत करवा की थी 2 महीने के बाद जो है ना। उसके बाद से इसका केस का ट्रायल चल रहा है और इसके अंदर यासिर शामी भी जो है ना वो एक्यूज़ है, वो भी इसके अंदर पेश हो रहा है। और ये मुतवातर जो है ना आ रही है, पिछली 2 तारीख से जो है ना ये दानिया शाह अदालत से गैर हाज़िर हैं। और पिछली तारीख पे जो मुझे इंटीमेशन दी गई थी कि दानिया शाह की वालदा की तरफ से उसके वालिद का इंतकाल हो गया है और वो नहीं आ सकती, तो हमने उसकी कंडोनेशन मूव की जो है ना। अभी कल हमें पता चला है कि जी उसने शादी की है और किसी हकीम शहजाद नामी शख्स के साथ जो है ना, जो मुल्तान का रहने वाला है। और लोगों के इसके ऊपर गलत फहमी हुई है। उन्होंने बजाय हकीम शहजाद लिखने के उन्होंने जो है ना दानिया शाह मैरिड विद हर लायर, यानी कि लोगों ने जो है ना उसमें मेरे नाम से मंसूब किया है और उसमें मुझे मैसेजेस किए हैं। तो मैं इस बात की तरदीद कर रहा हूँ कि मैंने उससे कोई शादी नहीं की है, मैं जस्ट उसका वकील हूँ। और जो ये गलत फहमी लोगों के दिलों में है तो उसको निकाल दें। और मुझे इसका इल्म नहीं है जो है ना उसकी शादी के हवाले से, हम जस्ट सिर्फ उसके केसेस को देखते हैं। अच्छा लियाकत साहब, ये भी बताइएगा कि जो शादी हुई है क्या आपको इन्फॉर्म किया गया था, दावतनामा कोई कुछ दिया गया था या इतला वगैरह है या ऐसा कुछ नहीं हुआ? देखिए, मैंने भी सोशल मीडिया और मीडिया के थ्रू मुझे इसका पता चला है और मुझे उन्होंने कोई ऐसा इन्विटेशन नहीं दिया, ना उन्होंने मुझसे इस बात के ऊपर कोई मशावरत की, ना मुझे उन्होंने बताया कि ऐसा कोई उसका रिश्ता आया है या वो शादी करना चाह रही है। मुझे न्यूज़ के हवाले से पता चला कि उसने अपने अकाउंट से जो है ना एक न्यूज़ शेयर की है कि मुझे एक मुहर्रम की ज़रूरत थी और मैं खातून हूँ, मेरी ज़िंदगी में बड़े मसले मसाइल चल रहे थे, इस वजह से मैंने शादी की है। देखिए, शादी करना हर शख्स का शरई और कानूनी हक़ है। उसने अगर शादी की है तो उसमें कोई मुज़ायका नहीं है, उसका एक कानूनी और शरई हक़ है। बाकी जहाँ तक उसके केसेस के ताल्लुक़ है, जो उसके ऊपर इल्ज़ामात हैं आमिर लियाकत के हवाले से, जो उसकी बेटी ने लगाए हैं, उसके ऊपर केसेस चल रहे हैं, केसेस ज़ेर समाअत हैं।
اب FIA اس کے اندر یا کمپلینٹ اسے پروو کرتی ہے نہیں کرتی ہے، یہ آنے والا وقت بتائے گا. کیسز اپنی جگہ جو ہے نا جوں کے توں رہیں گے. اور جہاں تک جو ہے نا وہ وراثت کی دعوے دار ہے، وراثت بھی اس کو ملے گی کیونکہ شادی اس نے اب کی ہے. اس وقت وہ عامر لیاقت کی جو ہے نا بیوہ تھی جو ہے نا، اس کا یہ بھی کلیم ہے کہ جو ہے نا مجھے وراثت میں بھی حصہ چاہیے. تو اس حوالے سے بھی جو ہے نا ایک سول کیس کی ہم تیاری کر رہے تھے، جو اب وہ کراچی آئیں گی تو وہ اس حوالے سے جو ہے نا وہ کیس بھی داخل کیا جائے گا. اچھا لیاقت صاحب، آپ نے بالکل ہمیں بتایا. تفصیل یہ بھی بتائیں کہ وہ بیوہ ہیں عامر لیاقت کی، اور کیونکہ وہ ملکیت میں دعوے دار کے حصے دار بھی ہیں، ساتھ ہی ساتھ ان پر جو کیسز بھی چل رہے ہیں. اب جو ملکیت میں دعوے دار کا جو حصے کی دعویٰ کر رہی ہیں، شادی کرنے کے بعد کیا اس پر کوئی اثر پڑنا ہے قانونی طور پہ؟ اس پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. جس وقت کیونکہ وہ عامر لیاقت کی بیوہ تو ہیں، اس نے اس سے شادی کی تھی، اور عامر لیاقت کی جب انتقال ہوا تو اس کے بعد اس کی بیوہ ہی تھی. اب اس نے آ کے شادی کی ہے، اور اس کے بعد اس کا جو رائٹ ہے وہ متاثر نہیں ہوگا. اس کا جو 8واں حصہ ہے اس کو جو ہے نا ایک بیوہ کا جو بنتا ہے وہ اس کو عدالت دلوائے گی. اچھا لیاقت صاحب، یہ بھی بتائیں کہ جو دانیہ کے کیسز چل رہے تھے، ایک تو FIA کا کیس چل رہا تھا، اس کا ابھی کیا لیٹسٹ اسٹیٹس ہے، کہاں تک پہنچا ہے؟ دیکھیں دانیہ کے میرے پاس 2 کیس چل رہے ہیں. ایک دانیہ شاہ ایک کیس ملزم ہے، جس کے اوپر ایلیگیشن ہے کہ اس نے عامر لیاقت کی جو ویڈیوز ہیں، نیوڈ ویڈیوز ہیں بنا کے اس نے جو ہے نا اس کو ٹرانسمٹ کی یاسر شامی کو، اور اس کے بعد جو ہے وہ میڈیا پہ وائرل ہوئی. اس کے اوپر ایک ٹرانسمیشن کا الزام ہے جو کورٹ میں چل رہا ہے. ایک اس کا دوسرا کیس میرے پاس ہے کہ دانیہ شاہ نے ایک تھانے میں اپلیکیشن دی تھی، عامر لیاقت کی بیوہ ہونے کے ناطے اس نے FIR درج کرانے کے لیے اپلیکیشن دی تھی. اس کی پٹیشن داخل کی گئی تھی ڈسٹرکٹ جج کے پاس جو مسترد ہوئی. اس کی ہم نے جو ہے ایک متفرق اپلیکیشن سندھ ہائی کورٹ میں داخل کی ہوئی ہے، جو کہ زیر سماعت ہے، جس کے اندر دانیہ شاہ یہ سزا کر رہی ہیں کہ عامر لیاقت کی جو موت ہے وہ ان کو قتل کیا گیا ہے، اس کی جو ہے نا FIR درج ہونی چاہیے، اور اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. اس میں جو لوگ ملوث ہیں ان کو جو ہے نا قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کی جائے. تو میرے پاس جسٹ 2 کیسز ہیں. اور تیسرے کیس کے حوالے سے لاسٹ ٹائم ہماری میٹنگ ہوئی تھی کہ دانیہ شاہ نے کہا تھا کہ جو عامر لیاقت کی پراپرٹی ہے کچھ اس نے ڈاکومنٹس کلیکٹ کیے تھے، کچھ اس نے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے لیے تھے، کچھ اس نے سرکاری دفاتر سے کلیکٹ کیے تھے، جس کے اندر کچھ پراپرٹی عامر لیاقت کے نام پہ جو ہے نا وہ ان ڈاکومنٹس کے اندر ظاہر ہو رہی ہے. جو ہے نا اس میں وہ کہتی ہے کہ جی میرا جو ہے نا اس کے اندر حق بنتا ہے، تو لہٰذا جو ہے نا میرے پاس اب دستاویزی ثبوت بھی آ گئے ہیں، تو لہٰذا مجھے جو ہے نا وہ عدالت کے ذریعے جو ہے نا مجھے میرا حصہ دلوایا جائے. تو ہو سکتا ہے کہ اس حوالے سے کچھ سول مقدمہ جو ہے نا آنے والے دنوں میں داخل ہو سکتا ہے دانیہ شاہ کی طرف سے جو ہے نا وہ عامر لیاقت کی جائیداد میں حصہ لینے کا. اچھا لیاقت صاحب، یہ بھی بتائیے گا آخر میں کہ بیچ میں FIA نے جو چالان جمع کرایا تھا ترمیمی، اس میں انہوں نے جو ملزم ہے یاسر شامی ان کو کلین چٹ دی تھی. اس چالان پر عدالت نے، ہمیں یہ بھی سننے میں ملا ہے کہ عدالت نے وہ چالان اپروو نہیں کیا تھا. کیا آپ کی طرف سے یا مدعی کی طرف سے اس چالان میں بھی کوئی اعتراض کیا گیا تھا، اور وہ کیا اسٹیٹس ہے ملزم یاسر شامی کے؟ دیکھیں جب FIR درج ہوئی اس میں یاسر شامی کا اپلیکیشن کے اندر بھی تذکرہ ہے، FIR کے اندر بھی تذکرہ ہے، لیکن FIA نے اس کو ملزم نہیں بنایا تھا. اور جب دانیہ شاہ اریسٹ ہوئی تھی اور ہماری طرف سے مسلسل جو ہے نا عدالت کے اندر جو ہے نا کیونکہ یہ جیل میں تھی اور ڈے بائی ڈے کیس پروسیڈ ہو رہا تھا، تو عدالت FIA کے اوپر ہماری طرف سے پریشر تھا اور کورٹ کا پریشر تھا کہ وہ انویسٹیگیشن کو کمپلیٹ کر کے ود ان ٹائم جو ہے 14 to 17 ڈیز جو ہے اپنی رپورٹ جمع کرائے. اسی دوران FIA نے ایک انٹرم چارج شیٹ سبمٹ کی تھی اور عدالت سے استدعا کی تھی کہ ہمیں مزید وقت دیا جائے کہ ہم اس کی انویسٹیگیشن کر کے فائنل چارج شیٹ سبمٹ کریں. مین وائل جب میں نے عدالت میں پریشر دیا تھا، ریکویسٹ کی تھی کہ اس کو انٹرم کو فائنل ٹریٹ کیا جائے کیونکہ ہماری بیل مسترد ہو چکی تھی، عدالت نے اسی انٹرم کو فائنل ٹریٹ کیا تھا تو یاسر شامی ملزم نہیں بن سکا تھا. اس کے بعد دانیہ شاہ کی عدالت ضمانت ٹرائل کورٹ سے مسترد ہوئی، سیشن جج سے مسترد ہوئی، پھر ہم ہائی کورٹ میں چلے گئے، وہاں اس کی بیل ہو گئی. مین وائل کمپلیننٹ نے اس کے اوپر اپروچ کیا اور اس نے اندر کچھ نئے جو ہے نا گواہوں کا اضافہ کیا گیا، اور یاسر شامی کو جو FIA نے مس کیا تھا بعد میں اس کو جو انہوں نے ملزم بنایا کیونکہ تمام جو شواہد تھے اسی کے گر جا رہے تھے. اس کے اوپر یہ ایلیگیشن تھا کہ اس نے بنائی ہے اور ٹرانسمٹ کی ہے، باقی جو شواہد مل رہے تھے وہ یاسر شامی کے خلاف مل رہے تھے کہ اس نے آگے اس کو وائرل کیا ہے. اور یاسر شامی نے اس بات کو اپنے انٹرویو کے اندر بھی ایڈمٹ کیا اور FIA نے اس کو باقاعدہ ملزم بنایا. عدالت نے اس پہ کاگنیزنس لیا، اس کا NIC بلاک ہوا، اس کے وارنٹ نکلے، اس نے آ کے بیل کروائی، اپنے آپ کو سرنڈر کیا. جب اس نے انویسٹیگیشن جوائن کی تو یہاں پر FIA نے تھوڑا سا جو ہے نا کلٹی ماری اور بعد میں اس کے FIA فیور میں آ گئی. انہوں نے کہا جی ہم نے اس کے فلاں گواہ کا بیان لیا ہے، اس کے خلاف کچھ نہیں ملتا ہے. تو عدالت میں جب وہ اس کی سپلیمنٹری رپورٹ لے کر آئے کہ اس کو نکال دیا جائے اس کا نام کہ دانش یاسر شامی جو ہے وہ بے گناہ ہے، تو عدالت نے جو تفتیشی افسر تھا اس کے اوپر ہم نے بھی اعتراض کیا اور کمپلیننٹ کے جو کونسل تھے اس میں ضیاء وان صاحب جو ہے انہوں نے بھی اعتراض کیا اور مدعیہ
खुद मौजूद थी, तो उसके ऊपर अदालत ने तफ्तीश अफसर को शोकाज इशू किया कि आपने ना अदालत से री इन्वेस्टिगेशन की परमिशन ली है, इसके ऊपर कागनीस हो चुका है, और ना ही जो है मुलजिम ने हमारे इस आर्डर को, जब उसको मुलजिम बनाया गया, चालान को एक्सेप्ट किया गया, उस आर्डर को उसने हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज किया है, और ना ही हाई कोर्ट ने कोई जो है ना उसको री इन्वेस्टिगेशन का आर्डर दिया। तो आप ये किस कैपेसिटी में रिपोर्ट दे रहे हैं? तो उसको तफ्तीश अफसर को शोकाज मिला और उस रिपोर्ट को अदालत ने डिक्लाइन किया, और उसके बाद वो शोकाज अभी तक पेंडिंग है, उसका फ़ैसला होना बाकी है। तो अदालत ने जो यासिर शामी को सप्लीमेंट्री थी जिसमें निकालने की कोशिश की गई, उसको मुस्तरद किया है, और यासिर शामी अब मुलजिम है, उसको भी जो है ना नकूल फराम हो चुकी है। अब आने वाली जो 8 अगस्त की डेट है, उसके ऊपर दोबारा फर्ज जुर्म आयद होगी दानिया शाह पे और यासिर शामी के ऊपर। ठीक है, बहुत शुक्रिया। एडवोकेट लियाकत गबोल हमारे साथ मौजूद थे। जो एक सोशल मीडिया पे ख़बरें चल रही थी कि वकील के साथ दानिया ने शादी की है, हालांकि वो जो वकील हैं वो एडवोकेट लियाकत गबोल साहब नहीं हैं। इनकी ज़ुबानी भी आपने इस बात की तरदीद सुनी है। इनका यही कहना है, बल्कि ये सबको पता है कि शादी करना हर शख्स का कानूनी और शरई राइट है, वो शादी कर सकते हैं, और यही राइट्स जो हैं वो दानिया शाह को भी हासिल थी, दानिया मलिक को भी हासिल थी। तो उन्होंने शादी की है, उनके लिए नेक तमन्नाएं, दुआएं। अब शादी कैसी हुई है, क्यों हुई है, इस बात की तस्दीक या इस पर मुतल्लिक जो भी तफसीलात हैं ये तो ख़ुद दानिया बताएंगे, और कोशिश हमारी यही होगी कि 8 अगस्त जो हेयरिंग होगी उस पर भी उनसे जो है वजाहत ली जाए। लेकिन सोशल मीडिया पर जो आधी खबरें गर्दिश कर रही थी लियाकत गबोल एडवोकेट की वजाहत के बाद, मेरे ख्याल में तमाम चीज़ें जो है वो क्लियर हो गई हैं। अब दानिया शाह का जो अगला केस है उस पर समाअत 8 अगस्त को होगी, उस पर भी क्या क्या अपडेट होगी वो भी हम आपके सामने रखेंगे।